अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप खैर व आफियत से होंगे। आसान और मुख्तसर तजवीदुल कुरान कोर्स की अल्हम्दुलिल्लाह ये क्लास नंबर 16 है और क्लास नंबर 16 में वक्फ़ के 2 कवाइद को पढ़ेंगे। और आज की क्लास में वक्फ़ के जो 2 कायदे पढ़ेंगे, उन 2 कायदों के ज़रिए कुरान पाक की 480 से ज़्यादा आयात में वक्फ़ करने का तरीका मालूम होगा। आज क्लास नंबर 16 में जो 2 कायदे पढ़ने हैं, उनमें से एक कायदा ये है और दूसरा कायदा ये है। अगर आपने इन दोनों कायदों को अच्छी तरह समझकर ज़ुबानी याद कर लिया तो इन 2 कायदों के ज़रिए कुरान पाक की 480 से ज़्यादा आयात में वक्फ़ करने का तरीका आपको याद हो जाएगा। तो अब सबक को शुरू करते हैं। यहाँ पर लिखा है, अगर किसी लफ्ज़ का आखिरी हर्फ गोल ता हो, अगर किसी लफ्ज़ का आखिरी हर्फ गोल ता हो, 6 मरतबा पढ़ेगा। अब यहाँ से पढ़ेंगे और गोल ता पर 6 मरतबा पढ़ेगा। अब यहाँ से पढ़ेंगे, यहाँ पर लिखा है ख्वा कोई भी हरकत हो या तनवीन हो। यहाँ पर ये जो लफ्ज़ लिखा है, यहाँ पर इसमें जो वाव है, इस वाव को पढ़ेंगे नहीं। ये वाव लिखने में है लेकिन पढ़ने में नहीं। ये लफ्ज़ है ख्वा, तो इसे पढ़ेंगे ख्वा कोई भी हरकत हो या तनवीन हो। इसे भी 6 मरतबा पढ़ेगा। अब यहाँ से पढ़ेंगे, उसे वक्फ़ में हा साकिन से बदल देंगे। उसे वक्फ़ में हा साकिन से बदल देंगे। इसे भी 6 मरतबा पढ़ेगा। यहाँ पर आपने पढ़ा गोलता और यहाँ पर भी आपने पढ़ा गोलता। गोलता कहते किसे हैं, यहाँ पर आप देखिएगा लिखा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये लफ्ज़ है कुव्वतन, कुव्वतन। इस लफ्ज़ के आखिर में ये जो हर्फ है, जिस हर्फ के ऊपर 2 नुक्ते हैं, ये जो हर्फ है ये गोलता है। इसी तरह यहाँ पर ये जो लफ्ज़ है रक़बातिन, रक़बातिन, इस लफ्ज़ के आखिर में ये जो हर्फ है जिसके ऊपर 2 नुक्ते हैं, ये हर्फ भी गोलता है। यहाँ पर आपने पढ़ा ख्वा कोई भी हरकत हो। हरकत किसे कहते हैं, हरकत के ताल्लुक़ से जो सबक है ये आपने क्लास नंबर 3 में पढ़ा था। यहाँ पर लिखा है ज़बर को हरकत कहते हैं, ज़ेर को हरकत कहते हैं, पेश को हरकत कहते हैं। ख्वा कोई भी हरकत हो, हरकत किसे कहते हैं ये भी आपको मालूम हो चुका। अब यहाँ पर देखें, लिखा है या तनवीन हो। यहाँ पर लिखा है 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को तनवीन कहते हैं। तनवीन के बारे में भी आपको मालूम हो चुका कि 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को तनवीन कहते हैं। यहाँ पर है हा साकिन।
ہا ساکن کسے کہتے ہیں؟ یہاں پر دیکھیے گا، یہ جو حرف ہے یہ ہا ہے اور ہا کے اوپر جزم ہے، اس ہا کو ہا ساکن کہیں گے۔ اسی طرح یہ جو لفظ ہے، اس لفظ میں یہاں پر یہ ہا ہے اور ہا کے اوپر جزم ہے تو یہ بھی ہا ساکن۔ اس لفظ میں بھی یہاں پر آخر میں ہا کے اوپر جزم ہے تو یہ بھی ہا ساکن ہے۔ آپ کو گولتا، حرکت، تنوین اور ہا ساکن کے بارے میں معلوم ہو چکا ہے۔ یہ جو سبق لکھا ہے، اب اس سبق کی وضاحت سنیے گا جس سے آپ کو معلوم ہوگا کہ اس سبق میں بات ہو کیا رہی ہے۔ آپ نے پڑھا تھا اگر کسی لفظ کا آخری حرف گول تا ہو اور گول تا پر خواہ کوئی بھی حرکت ہو یا تنوین ہو، اسے وقف میں ہا ساکن سے بدل دیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن پاک کو پڑھتے ہوئے اگر آپ نے کسی لفظ پر وقف کرنا ہو تو اس لفظ کا آخری حرف اگر گول تا ہو تو اس گول تا کے اوپر چاہے زبر، زیر یا پیش، چاہے دو زبر، دو زیر یا دو پیش، ان 6 علامتوں میں سے کوئی بھی علامت آ جائے تو وقف میں اس گول تا کو نہیں پڑھیں گے بلکہ وقف میں اسے ہا ساکن سے بدل دیں گے۔ ایک مرتبہ پھر سنیے گا کہ قرآن پاک کو پڑھتے ہوئے اگر کسی لفظ پر وقف کرنا ہو اور اس لفظ کا آخری حرف گول تا ہو اور گول تا کے اوپر چاہے زبر، زیر یا پیش آ جائے، چاہے دو زبر، دو زیر یا دو پیش آ جائے، یعنی ان 6 علامات میں سے کوئی بھی علامت آ جائے تو وقف کرنے کی حالت میں گول تا کو نہیں پڑھیں گے بلکہ وقف میں اسے ہا ساکن سے بدل دیں گے۔ جیسے یہاں پر آپ دیکھیں یہ لفظ ہے قوتاً، اس لفظ کے آخر میں گول تا اور گول تا کے اوپر 2 زبر یعنی تنوین ہے، تو اس لفظ پر اگر آپ وقف کرنا چاہیں تو وقف کی حالت میں یہ جو گول تا ہے اسے پھر نہیں پڑھیں گے بلکہ اسے ہا ساکن سے بدل دیں گے اور وقف میں یہ لفظ پڑھا جائے گا قوہ قوہ۔ اسی طرح یہ جو لفظ ہے یہ ہے رقبات رقبات، اس لفظ کے آخر میں گول تا کے نیچے 2 زیر یعنی تنوین ہے، اس لفظ پر اگر وقف کریں تو وقف کی حالت میں یہ رقبات نہیں پڑھا جائے گا بلکہ وقف میں اسے